90% लोग यहाँ पर आकर के कंफ्यूज हो जाते हैं और उनको ये डाउट रहता है कि ये मद है तो इसको हम कैसे करेंगे, ये मद कब बनेगा। तो आज आपको मैं दोनों वजह बताऊंगा और बहुत आसान ज़बान में हम इस कायदे को सीखेंगे। बस गुजारिश ये है कि आप वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें। आइए कायदे को समझते हैं। इस कायदे का नाम है मद का कायदा। चूंकि यहाँ पर ये मद है, ये मद है और ये मद है। अब कैसे करना है इन मद का और ये मद क्यों आते हैं, कब आते हैं, इन तमाम वजहों को यहाँ पर सीखेंगे। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए, आम तौर पर मद तीन तरह के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? नंबर 1 मद्दे मुत्तसिल, नंबर 2 मद्दे मुनफसिल, नंबर 3 मद्दे लाजिम। ये कायदा आपका ऐसा है कि आपको थोड़ा याद करना पड़ेगा। अगर हो सके तो इसको आप नोट कर लें नोटबुक में, हो सके तो इसको ऐसे ही याद कर लें। याद कर लेंगे तो आपको ये कायदा याद रहेगा और आगे तक आपके काम आएगा। अब इन तीनों कायदों को समझिएगा। नंबर 1 मद्दे मुत्तसिल। मद्दे मुत्तसिल किसको कहते हैं? हुरूफे मद्दा के बाद हमजा उसी कलीमे में आ जाए तो मद्दे मुत्तसिल होगा। अब इसको आसान ज़बान में समझिएगा। देखिए, हुरूफ मद्दा जो हमने बहुत पहले वीडियो में पढ़ा है, हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, वाव, या। और इनकी अलग अलग कंडीशन है। अलिफ से पहले जबर हो, वाव साकिन से पहले पेश हो और या साकिन से पहले जेर हो। ये 3 हुरूफ मद्दा है। अगर इन हुरूफ मद्दा के बाद हमजा आ जाता है और वो भी हमजा उसी वर्ड के अंदर आए जिसके अंदर हुरूफ मद्दा है और बिल्कुल मिल करके आए, तो फिर वो मद्दे मुत्तसिल कहलाएगा। और मद्दे मुत्तसिल को 4 से 5 अलिफ की बराबर खींचते हैं। 4 से 5 अलिफ के बराबर कितना होता है? अगर हम इसको टाइम के हिसाब से लगाएं तो 4 से 5 सेकंड तक इसको खींचेंगे। इसकी एक आसान पहचान बता दूं मैं आपको। चलिए मैं आपको बता देता हूं। इस शेप के अंदर जो मद बना होता है, ये शेप कौन सा है? आपको इस तरह से बना हुआ होगा और हल्का सा नीचे को यूं लटका हुआ होगा। ठीक है, जहां पर भी ऐसा मद आए तो आप समझ जाइएगा कि ये मद्दे मुत्तसिल है। और आपको कायदा भी नहीं समझना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन कायदा फिर भी समझ लेते हैं। आइए, मद्दे मुत्तसिल क्यों बना, उस क्यों के जवाब को ढूंढते हैं। क्या बताया मैंने आपको? हुरूफ मद्दा के बाद में हमजा उसी वर्ड के अंदर आ जाए। तो पहले तो ये समझिएगा, ये पूरा एक वर्ड है, ठीक है, एक लफ्ज है पूरा। तो अब देखिए, ये रहा हुरूफ मद्दा। हुरूफ मद्दा क्यों है? ये अलिफ है और अलिफ से पहले जबर है, तो ये अलिफ मद्दा हो गया। अब अलिफ मद्दा के बाद में ये आ गया आपका हमजा, बिल्कुल उसी वर्ड के अंदर है, हुरूफ मद्दा के बाद में है। दोनों एक साथ आ रहे हैं, ठीक है। तो जब एक साथ आएंगे तो आपका ये बड़ा मद बन जाएगा, मद्दे मुत्तसिल। तो मैं इसको बड़ा मद कहता हूँ। जहां भी मैं बड़ा मद कहूं तो आप समझ जाइएगा कि मद्दे मुत्तसिल की बात हो रही है। पहले इसकी हिज्जे कर लेते हैं, फिर खींचने को समझ लेते हैं। जीम अलिफ मद जबर जा, हमजा जबर आ, जा। मैंने ये 4 से 5 सेकंड तक इसको खींचा है। अब दूसरा कायदा देख लेते हैं। हुरूफे मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलीमे में आए तो मद्दे मुनफसिल होगा। मद्दे मुनफसिल। अब इस लफ्ज को भी याद कर लीजिएगा। हुरूफे मद्दा हो जो अभी मैंने आपको बताया है, हुरूफे मद्दा के बाद हमजा तो आए लेकिन उसी वर्ड के अंदर नहीं आएगा, बल्कि उससे दूसरे वर्ड के अंदर आएगा। अब एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए, ला इलाहा ये लिखा हुआ है, जो आप कलमे के अंदर भी पढ़ते हैं और नमाज के अंदर भी पढ़ते हैं। लफ्ज बहुत आता है, ला इलाहा। अब इसको समझिएगा, ला एक अलग वर्ड है और इलाहा एक अलग वर्ड है। ये 2 वर्ड हो गए आपके। अब कायदों को समझिएगा। ये रहा आपका हुरूफ मद्दा अलिफ। अलिफ है और अलिफ से पहले ये लाम है, तो लाम के ऊपर जबर आएगा। ये मद गलत बन गया है। अब उसके बाद में ये आ गया हमजा, लेकिन उसी वर्ड के अंदर नहीं है, बल्कि दूसरे वर्ड के अंदर है और दूसरे वर्ड के शुरू में है। तो जब हुरूफ मद्दा के बाद में हमजा दूसरे वर्ड के अंदर आएगा तो फिर ये मद्दे मुनफसिल होगा। और मद्दे मुनफसिल की एक आसान पहचान आपको बता दूं। मद्दे मुनफसिल का शेप इस तरह का होता है। ये इस तरह से साइड में को निकला होता है, ये नीचे को होता है और ये साइड में को निकला होता है। और ये पतला भी होता है, ये मोटा होता है और ये पतला होता है। तो जहां इस तरह के शेप का मद आएगा तो आप समझ जाइएगा कि ये मद्दे मुनफसिल है। और मद्दे मुनफसिल को कितना खींचेंगे? 1 से 3 अलिफ की बराबर खींचेंगे। इस लफ्ज की हिज्जे भी करेंगे। लाम अलिफ जबर ला, हमजा जेर ई, ला ई, लाम खड़ा जबर ला, ला इलाहा जबर हा, ला इलाहा। अब कायदा नंबर 3 देख लेते हैं।
قاعدہ نمبر 3، حروف مدہ کے بعد جزم یا تشدید آئے تو مد لازم ہوگا۔ یہ رہا، اس مد کا نام کیا ہے؟ مد لازم۔ کب بنے گا؟ آسان زبان میں اس کو سمجھا دیتا ہوں۔ حروف مدہ آ جائیں اور حروف مدہ کے بعد یا تو جزم آ جائے یا پھر تشدید آ جائے۔ جزم اور تشدید کا سبق ابھی ہم نے 1-2 دن پہلے پڑھا ہے، تو امید ہے کہ آپ کو یاد ہوگا، اور اگر نہیں پتا ہے تو بتا دوں، یہ 3 دانت والی علامت تشدید کہلاتی ہے، اور یہ جو بنا ہوا ہے یہ جزم کہلاتا ہے۔ تو اب قاعدہ کیا ہے؟ یا تو حروف مدہ کے بعد یہ تشدید آ جائے یا پھر حروف مدہ کے بعد یہ جزم آ جائے، اس صورت میں مد لازم ہوگا، اور مد لازم کو بھی 4 سے 5 الف کی برابر کھینچتے ہیں۔ تو اب سمجھیے گا، مد متصل اور مد لازم ان دونوں مد کو 4 سے 5 الف کے برابر کھینچیں گے۔ اب ہم اس کے ہجے بھی کریں گے اور قاعدے کو بھی سمجھیں گے، اور اس کے ہجے پر زیادہ دھیان دیجیے گا، کیونکہ یہ لفظ ایسا ہے عام طور پر یہاں پر لوگ ہجے نہیں کر پاتے ہیں۔ کیسے کریں گے؟ ضاد الف لام مد زبر ضال، ٹھیک ہے؟ آپ اس کو بار بار سنیے گا تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ لام یا زیر لی ضالی، نون زبر نا ضالین۔ اب قاعدوں کو سمجھیے گا، دیکھیے یہ رہا آپ کا حروف مدہ۔ حروف مدہ کیوں ہے؟ الف ہے اور اس سے پہلے زبر ہے، تو یہ الف مدہ ہو گیا۔ اب الف مدہ کے بعد یہ آ گئی آپ کی تشدید، ٹھیک؟ تو اب یہ مد لازم ہوگا، کیسے کھینچیں گے؟ ضالین۔ آپ نے بڑے قاریوں کو سنا ہوگا، بڑے قاری جب قرآن پڑھتے ہیں اور نماز پڑھاتے ہیں، الحمد شریف پڑھتے ہیں، آخری میں کیا آتا ہے الحمد شریف کے؟ وَلَضَّالِّينَ۔ تو اس کو وہ 4 سے 5 الف کی برابر کھینچتے ہیں۔ اب یہ تو تشدید کی مثال ہو گئی، جزم کی مثال کو دیکھ لیتے ہیں۔ نون سین زبر نس تا زبر تا نستا عین یا زیر عی نستعی، یہاں نون کے اوپر پیش آتا ہے نستعین، لیکن جب ہم آیت کر دیتے ہیں تو پھر یہ پیش ختم ہو جاتا ہے اور وہ جزم بن جاتا ہے نا۔ نستعین پڑھتے ہیں نماز کے اندر ہم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اب قاعدے کو سمجھیے گا، قاعدہ کیا ہے؟ حروف مدہ کے بعد یا تو جزم آ جائے یا پھر تشدید آ جائے۔ تو تشدید کی مثال تو یہ ہو گئی۔ اب یہاں پر دیکھیے، یہ رہا آپ کا یا مدہ۔ یا مدہ کیوں ہے؟ یا ساکن ہے اور اس سے پہلے زیر ہے، تو یہ یا مدہ ہو گیا۔ اب یا مدہ کے بعد یہ آ گیا آپ کا جزم۔ اب کیا کریں گے؟ یہاں پر مد لگائیں گے ہم، بڑا مد، مد لازم، اور کتنا کھینچیں گے؟ 4 سے 5 الف کی برابر کھینچیں گے۔ اب ایک چیز اور بتا دوں آپ کو، بہت اہم ہے، آپ دھیان سے سنیں گے تو آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ اب کیا ہے ایک چیز، وہ یہ ہے کہ یہ والا جو مد ہے حروف مدہ کے بعد میں جزم والا، عام طور پر یہاں قرآن کریم کے اندر مد بنا ہوا نہیں آتا ہے۔ کیا سمجھے؟ قرآن کریم کے اندر عام طور پر یہ والا مد بنا ہوا نہیں آتا ہے۔ کیوں نہیں آتا ہے؟ کیونکہ اکثر ہی جو مد ہوتا ہے زیادہ تر یہ آیت کرنے پر ہوتا ہے، اور جہاں پر آیت کر رہے ہوتے ہیں یا تو وہاں زبر ہوتا ہے یا زیر ہوتا ہے یا پیش ہوتا ہے، لیکن آیت کرنے کی وجہ سے وہاں جزم لگانا پڑتا ہے۔ تو جب جزم لگاتے ہیں تو وہاں پر ایٹومیٹک مد بن جاتا ہے، تو یہ مد بنا ہوا نہیں آتا، یہ مد ہمیں خود لگانا پڑتا ہے۔ تو اب آپ کو ایک بہت اہم رول پتا چلا ہے، تھوڑا سا اگزامپل میں آپ کو بتا دوں، الحمد شریف پڑھ کر کے، الحمدللہ رب العالمین، نون کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، عالمین ہے، لیکن ہم نے کیا پڑھا ہے؟ عالمین۔ نون کے اوپر کیا لگایا؟ جزم لگایا۔ تو جب ہم نے یہاں پر جزم لگایا تو اس جزم لگانے کی وجہ سے قاعدہ بنا آپ کا مد لازم کا، لیکن وہاں مد بنا ہوا نہیں ہے، کرنا پڑے گا۔ اب بڑے قاریوں کو سنیں، جب وہ تلاوت کرتے ہیں، نماز پڑھاتے ہیں تو کھینچتے ہیں اس کو، الحمدللہ رب العالمین، اتنا کھینچتے ہیں۔ آپ اب دھیان دیجئے گا تو آپ کے بات سمجھ میں آئے گی۔ الرحمن الرحیم، رحیم کے اندر مد بنا ہوا نہیں ہے، لیکن جب ہم نے آیت کی، رحیم کے اندر میم کے اوپر ہم نے کیا لگایا؟ جزم لگایا، تو اب ایٹومیٹک مد لازم کا قاعدہ بن گیا۔ تو اب اس رحیم کو بھی ہم زیادہ کھینچیں گے، مالک یوم الدین۔ تو سب جگہ پر قاعدہ ہمیں یہ والا خود لگانا ہے، بنا ہوا نہیں آئے گا زیادہ تر، ٹھیک ہے؟ تو آپ ایک بڑے قاری بن چکے ہیں، اس پر آپ شکر ادا کیجئے اللہ کا، اور ان قاعدوں کو اپلائی کر کے قرآن کو تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیے گا۔